सुनाते हुए। मसलन उनका शेर है कि कौन पहुंचा है दश्ते इम्कान तक, कौन पहुंचा है दश्ते इम्कान तक, वैसे पहुंचा हुआ तो मैं भी हूँ। यही है कि एक तंज भी निगाहे सुखन आफरी में था, एक तंज भी निगाहे सुखन आफरी में था, हम पी गए मगर ये सलीक़ा हम ही में था। ये बड़ा मुझे इनके ये शेर बड़े अभी भी पढ़ता हूँ तो उनकी याद अपनी जगह पढ़ के मुझे अभी भी मज़ा आता है। एक यानी एक ज़ेर मुस्कुराहट जिसे आप कहते हैं वो ज़रूर आती है ऐसे मौके पर। तो ये उनकी ज़ात के ऐसे बहुत से पहलू हैं ज़ाहिर है जो सोचते रहता हूँ तो ये चीज़ें ज़हन में आती रहती हैं। मैं के हवाले से एक चीज़ ये कि उनके हवाले से जो भी कुछ काम कर रहा हूँ जिसका मैंने पहले जिक्र किया था। मैंने पिछली बार बात हुई थी अखबार के हवाले से। अखबार उनका जो पर्चा वो भी उनके जो इश्क थे उनमें से एक वो भी था और अभी फ़िलहाल उसको दोबारा जारी करने का कोई सिलसिला बना नहीं है, लेकिन मेरा अभी तक इरादा है कि अब उसके हवाले से इंशाल्लाह ज़रूर कुछ जल्दी कुछ काम शुरू होगा। मगर उसके अलावा उनके हवाले से कुछ और काम कर रहा हूँ जिसमें उनके मुख्तलिफ कलाम को दोबारा जमा करना, गैर मतबूआ कलाम को या जो चाहे हो चुका है उसको दोबारा जमा करना, उसको किसी नई सूरत में शाये करना जिससे आप लोगों को कोई नई चीज़ मिल सके या कोई फ़ायदा हो सके। एक नई तरीके से शाये करने पर उनके हवाले से जो कुछ लिखा गया या जो उन्होंने लोगों के हवाले से लिखा या जो उनके फ़िकाइये थे जो कि बड़े ही दिलचस्प हुआ करते थे और उसमें कई जुमले ऐसे हैं जो और यकीनन उनके जो पढ़ने वाले थे वो लोग भी याद करते होंगे, मुझे तो बार बार याद आते हैं। तो उनको जमा करना ये सब चीज़ें असल से मैं काम कर रहा हूँ। तो आखिर में मैं बस ये कहना चाहूँगा कि उनकी अगर मुझे इजाज़त हो तो मैं आखिर में सिर्फ एक मुख्तसर नज़्म, क्योंकि मुझे अक्सर उन्होंने जो बातें वो मुझसे नहीं कह सके और मैं सुनना चाहता था उसके एक नज़्म में बस मुख्तसर से पढ़कर आप लोगों से इजाज़त चाहूँगा। वो उस नज़्म का उन्वान है शाम ढले। उन्होंने कहा था कि भीड़ में जो बिछड़ गए हमसे शाम ढलने का इंतज़ार करें। तो एक छोटी सी नज़्म है अगर इजाज़त हो, उसका उन्वान आपको से बताया मैंने, शाम ढले। और सुनाएं कैसी गुजरी, और सुनाएं कैसी गुजरी, याद है वो दिन जिस दिन आपने आंखें बंद करी थी, उस दिन सोच रहा था सारी उम्र का रोना है ये कुछ दिन बाद भी हो सकता है। और सुनाएं कैसी गुजरी, याद है वो दिन जिस दिन आपने आंखें बंद करी थी, उस दिन सोच रहा था सारी उम्र का रोना है ये कुछ दिन बाद भी हो सकता है। आपको मैं बस पूरी खुश खुली आंखों से देख रहा था, आपने क्या वो सब देखा था? तब से अब तक मेरी आंखों में बस एक सवाल लिखा है, आपको मुझसे क्या कहना था? तब से अब तक मेरी आंखों में बस एक सवाल लिखा है, आपको मुझसे क्या कहना था? खैर अब छोड़ें, अब क्या पूछूं, और सुनाएं कैसी गुजरी। बहुत शुक्रिया। शबनम रवाने के साहबजादे फैसल अजीम को आपने हयात निज़ामी साहब मंजूम ताजिर की तरफ पेश करना चाहते हैं। जनाब हयात निज़ामी साहब। किसी अदारे से कम नहीं थी। वो एक उम्दा और मुनफरिद गज़ल गो शायर थे। इनकी पहचान अब सिर्फ बहैसियत शायर की होगी, बाकी तमाम खूबियाँ इजाफी कहलाएंगी। मसलन वो एक कॉलम निगार थे, अखबार के मुदीर थे, लेकिन निगाह जहाँ मरकूज होती है वो उनकी नुमाइंदा गज़लें हैं। शबनम एक मुखलिस इंसान थे और अगर शायर मुखलिस हो तो इसकी बड़ाई में मज़ीद इजाफा होता है। शबनम ने अपना पहला शेरी मजमुआ जरीदा 10 मई 1980 को पेशावर जब तशरीफ़ लाए तो मुझे पेश किया। जजीरे की तकरीब रुनमाई अबादीन आर्ट कौंसिल पेशावर में 25 मई 1980 को हुई। शबनम नुमानी का ताज़ियती जलसा भी पाकिस्तान आर्ट्स कौंसिल कराची में गुज़िश्ता साल मुनक्किद हुआ और अब इनकी पहली बरसी भी आर्ट्स कौंसिल कराची के अहाते में मुनक्किद हो रही है।
یہ اتفاق کہیے یا حسن اتفاق، ان کی یاد کو اس سے آگے لے جانا چاہیے۔ شبنم نعمانی کو اب تک کسی سرکاری اعزاز سے نوازا نہیں گیا، نہ ہی کسی شاہراہ کا نام ان سے منسوب کیا گیا، یہ باتیں غور طلب ہیں۔ شبنم نعمانی نے 1976 میں اردو اور سندھی ملاپ کے لیے بڑا کام کیا۔ لاڑکانے سے ایک مجلہ نکالا ارباب قلم کا، جس میں سندھی اور اردو ادب کے لیے کام کیا، یہ ان کا ایک مثالی کام ہے۔ شبنم نعمانی نے اردو اور سندھی ادب کے فروغ کے لیے کافی کام کیا۔ ارباب قلم جو اب دونوں زبانوں میں شائع ہوتا تھا، اور احمد سلیم قاسمی کی جو مشہور زمانہ نعت ہے، پورے قصے جو کھڑا ہوں تو یہ تیرا ہے کرم، مجھ کو جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا تیرا، یہ بھی اسی مجموعے میں مجلے میں شامل ہے۔ دوسری ڈاکٹر جمیل الدین علی کی جو نظم ہے انسان، اس کا ایک حصہ بھی اسی میں شائع ہوا ہے۔ تو اس طرح سے شبنم نے بے شمار ایسے کام کیے جنہیں یاد رکھا جائے گا۔ اب ایک مختصر سی نظم پیش کرتا ہوں۔ شیر شبنم مزاج شعلہ ہے، شیر شبنم مزاج شعلہ ہے، زندگی شاعری میں لکھتے تھے، برملا دل کی بات کہتے تھے، بس درویش شوق سجدہ تھا، دشت و صحرا میں بزم آرائی، زندگی کا حسین حصہ تھا، علم و دانش کا ایک جزیرہ تھا، جو ہمہ وقت فکر فردا میں ایک دنیا سجائے رہتا تھا، جیسے دریا میں پھول بہتا تھا۔ شبنم نعمانی صاحب شاعری کے ساتھ ساتھ نثر بھی خوب لکھی۔ ہائیڈ پارک ان کا کالموں کا انتخاب ہے جو مشرق اخبار میں وہ لکھا کرتے تھے۔ اس میں ان کے ہائیڈ پارک میں کالموں پر رائے دیتے ہوئے احمد سلیم قاسمی نے لکھا ہے کہ شبنم نعمانی جس سلیقے کا شاعر ہے اسی سلیقے کا مزاح نگار بھی ہے۔ معروف کالم نگار نصر اللہ خان صاحب لکھتے ہیں کہ شبنم نعمانی کا مزاج میکینیکل نہیں ہے، بلکہ ان کے کالموں کے مطالعے سے دل و دماغ میں تازگی اور شگفتگی پیدا ہوتی ہے۔ شبنم نعمانی کے ان کالموں سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ وہ اعلیٰ پائے کے ادیب و شاعر ہی نہیں بلکہ صف اول کے مزاح نگار بھی ہیں۔ انہی کلمات کے ساتھ میں دعوت دوں گا محترمہ سائرہ غلام نبی صاحبہ کو۔ صاحب صدر اور مہمان گرامی کی اجازت سے آج ہم جناب شبنم نعمانی کی یاد میں جمع ہوئے ہیں۔ میں نے کوئی 10 سال قبل ان کی شاعری کے حوالے سے ایک مکالمہ کیا تھا جو میں یہاں پیش کرنا چاہتی ہوں۔ اب کے بارش ایک ساتھی دے گئی، ایک چہرہ بن گیا دیوار پر۔ اب ذہن میں نہیں ہے کہ شبنم نعمانی کا یہ شعر میں نے کب پڑھا یا سنا تھا، لیکن اس جیسے کئی اور اشعار جو ایک خاص تخیلاتی رومانی فضا کو تخلیق کرتے ہوئے ذہن و دل میں رہے، انہی